सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लाहौर में मुस्लिम निकाफ के सदर और साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त की और उन्हें गुलदस्ता पेश किया। इस मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। मज़ीद अहवाल जानते हैं, उमर असलम हमारे साथ मौजूद है। जी उमर। जी बिल्कुल, अहम डेवलपमेंट हुई। अब से कुछ देर कबल वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर उनसे मुलाकात हुई। इस मौके पर वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने चौधरी शुजात हुसैन से उनकी तबीयत दरियाफ्त की। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने चौधरी शुजात हुसैन को फूलों का गुलदस्ता भी पेश किया। वफाकी वज़ीर तारिक बशीर चीमा, चौधरी सादिक हुसैन, वज़ीर आज़म के मामले खसूसी मलिक मोहम्मद अहमद खान भी इस मौके पर मौजूद थे। वज़ीर आज़म और चौधरी शुजात हुसैन के मुलाकात के दरमियान सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने मईशत की बहाली और अवाम के रिलीफ के हवाले से कोशिशों से चौधरी शुजात हुसैन को आगाह किया, जबकि चौधरी शुजात हुसैन ने मुल्क और अवाम को मसाइल से निकालने के लिए वज़ीर आज़म की मुखलिसाना कोशिशों को सराहा। दोनों कायदीन का बाहमी ताउन और इश्तराक अमल मज़ीद बेहतर और मजबूत बनाने पर इत्तफाक हुआ, जबकि दोनों कायदीन ने इत्तफाक किया कि सियासी इस्तेहकाम और करीबी ताउन मुल्क को दरपेश मसाइल से निकालने के लिए ज़रूरी है। जी ठीक है उमर, बहुत शुक्रिया आपका। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म से मुलाकात के लिए 96H मॉडल टाउन पहुँच गए। साबिक सदर की आमद के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। आपको बता रहे हैं, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म से मुलाकात के लिए 96H मॉडल टाउन पहुँच गए हैं। साबिक सदर की आमद के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की लाहौर आमद हुई है। आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए 96H मॉडल टाउन पहुंच चुके हैं। इस मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। इस मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बातचीत की जाएगी। मुख्तलिफ अमूर हैं जो कि ज़ेर बहस आएंगे। इस वक्त साबिक सदर आसिफ अली जरदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए 96H मॉडल टाउन पहुंच चुके हैं। ये मनाजिर अब से कुछ देर पहले के मनाजिर है जब साबिक सदर आसिफ अली जरदारी 96H मॉडल टाउन पहुंचे। इमरान खान की जानिब से इदारों और शख्सियात को निशाना बनाने के बयानिए पर उनके करीबी साथी भी दूरी इख्तियार करने लगे। इमरान खान ने गुज़श्ता रोज़ साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा पर खूब इल्ज़ाम तराशी की। परवेज़ इलाही मज़ीद बर्दाश्त न कर सके और बोल पड़े। उन्होंने क्या कहा, आप देखिए इस रिपोर्ट में। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि इमरान खान को ब्लैकमेलिंग से इलेक्शन की तारीख नहीं देंगे। आईनी तरीके से इलेक्शन होंगे जिस तरह आवाम चाहेगी। ये शख्स सिर्फ इक़्तिदार का भूखा है। नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया। इमरान खान पर इतने केसेस बनते हैं, गिनती भी नहीं की जा सकती। मुल्क की तारीख में इतना कर्जा नहीं लिया गया जितना PTI हुकूमत ने लिया। जब हमें हुकूमत मिली तो मईशत तबाह हो चुकी थी। इससे कुछ बईद नहीं है। ये शख्स जो है, इसकी कोई वफादारी नहीं है, कोई रिश्ता नहीं है, कोई नाता नहीं है। दौलत की हवस और इक़्तिदार की हवस जो है, दो इसके जो है नस्बुल ऐन है। कर्जों का एक बोझ था, 70 साल में इतने कर्जे नहीं लिए गए जितने इस शख्स ने 4 साल में कर्जे लिए गए। कहता था कर्ज नहीं लूंगा, फांसी लग जाऊंगा लेकिन कर्ज नहीं लूंगा। इसके ऊपर इतने केस बनते हैं कि गिनती है उंगलियों पे ना गिने जा सके। ये तोहफे खरीदने के पैसे कहां से आए? तोहफे बेच के पैसे इसने तोहफे खरीदे या तोहफे खरीदे अपने पैसों से? ये अभी तक जो है ना, इसके पास इसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं। आईना उनको दिखाया तो बुरा मान गए। भारत के एक झूठे इल्जाम के जवाब में वजीर खारजा बिलावल भुट्टो का एक सच इंतहा पसंद मोदी के राज को आग लगा गया। बोखलाहट में झूठ की फैक्ट्री यानी भारतीय वजारत खारजा से इल्जामात की बारिश शुरू हो गई। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारतीय रद्द-ए-अमल बढ़ती हुई मायूसी का आगाज है। सानेहा गुजरात, समझौता एक्सप्रेस, लाहौर हमला और ऐसी कई मिसालें भारत को दहशतगर्द साबित करती हैं।
پاکستان کا ہر شہری آج بلاول بھٹو کے ساتھ کھڑا ہے۔ پیپلز پارٹی رہنما سعید غنی کا کراچی میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو کے حق میں ریلی سے خطاب۔ سعید غنی کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کشمیریوں کے حق میں آواز بلند کی۔ بلاول بھٹو نے امریکہ میں جا کر بھارت کا چہرہ بے نقاب کیا۔ انہوں نے امریکہ میں بہادری سے بات کی۔ عمران خان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے سعید غنی نے کہا کہ عمران خان ملک دشمن ایجنڈے پر چل رہا ہے، وہ اس وقت ملک کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ اگر کسی نے بھارتی مظالم پر آواز اٹھائی ہے، اگر کسی نے مظلوم کشمیریوں کا مقدمہ دنیا میں لڑا ہے، اگر کسی نے حقیقتاً کشمیریوں کو یہ احساس دلایا ہے کہ قوم تمہارے ساتھ ہے، تو وہ پیپلز پارٹی کے علاوہ کوئی اور جماعت نہیں ہے۔ آج ہمیں فخر ہے کہ ہمارا وزیر خارجہ بولتا ہے تو بھارت میں مودی کو آگ لگتی ہے، اور عمران بولتا ہے تو مودی کو خوشیاں ہوتی ہیں، مودی پگڑے ڈالتا ہے۔ یہ فرق ہے عمران خان کا اور بلاول بھٹو زرداری کا۔ ہمارا وزیر خارجہ جب امریکہ میں بات کرتا ہے تو کس بہادری کے ساتھ بات کرتا ہے اور حقائق پر بات کرتا ہے، کوئی ریٹورک پر بات نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے یہ بتایا امریکہ میں بیٹھ کر کہ میں نہیں کہتا، بھارت میں کہتے ہیں کہ مودی بچر آف دی گجرات ہے، بھارت میں کہتے ہیں۔ اس نے کہا کہ جاؤ کشمیریوں سے پوچھو کہ کشمیریوں کا قاتل کون ہے، وہاں تمہیں جواب۔ بھارت مسلسل پاکستان اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے خلاف پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ بھارت کو معلوم ہونا چاہیے تھا کہ رد عمل تو آئے گا۔ سینئر تجزیہ کار ثنا بچا کہتی ہیں کہ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے RSS کا حوالہ بالکل ٹھیک دیا۔ گجرات میں فسادات اور اروندھتی رائے کو جلا وطن کرنے کا کس نے کہا تھا؟ کچھ دنوں سے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت بالکل پاکستان کے خلاف ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اور اسپیشلی بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بہت ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اب یہ اگر ہم تھوڑا سا دیکھ لیں کہ یہ شروعات کہاں سے ہوتی ہے، تو جو ایکسٹرنل افیئرز منسٹر انڈیا کے، انہوں نے جو پاکستان کے اوپر دہشت گرد ہونے کا الزام لگایا، اور یہ بھی کہ وہ اچھے نیبر بنے جو جے شنکر صاحب ہیں، تو ان کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ رسپانس تو آئے گا، اور بلاول بھٹو صاحب نے بالکل صحیح رسپانس دیا، RSS کا حوالہ دیا۔ یہ گاندھی کی فالوئنگ تو نہیں کرتے مودی صاحب، گاندھی کا انڈیا، گاندھی کا بھارت، لیکن RSS کا ایک تعلق جو مودی صاحب کا ہے۔ اور واقعی گجرات رائٹس کس نے کیے تھے، اروندھتی رائے کو کس نے جلا وطن کیا تھا؟ تو میرا خیال ہے اپنے گریبان میں اگر بھارت دیکھے اور جھانکے تو اس کو پتہ چلے گا کہ وہ کتنا غلط کر رہا ہے، اور خاموشی سے سننا۔ پاکستان کے فورن منسٹر نے بڑا بفٹنگ رسپانس دیا، اینڈ آئی فیل ویری پراؤڈ۔ برطانیہ میں سردی کی شدید لہر جاری ہے۔ دارالحکومت لندن سمیت مختلف شہروں میں بارش سے درجہ حرارت 0 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا ہے۔ میٹ آفس نے شدید موسم کی وارننگ جاری کی ہے۔ مزید صورتحال جانتے ہیں، وہاں پر موجود ہیں ہمارے نمائندے خصوصی وقاص احمد۔ جی وقاص، بتائیے گا۔ جی بالکل، برطانیہ کے مختلف علاقوں کی طرح لندن میں بھی سردی کی شدت برقرار ہے، اور یہ جو سردی کی لہر ہے یہ کل یعنی سوموار کی روز ختم ہونے کا امکان ہے، لیکن آج پھر محکمہ موسمیات کی طرف سے لندن سمیت شمالی علاقہ جات میں برف باری کا امکان ظاہر کیا گیا۔ اس وقت ہم ایسٹ لندن میں موجود ہوں، اور یہاں پر جو ٹمپریچر ہے وہ اس وقت 0 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، اور یہ دوپہر کا وقت ہے، اور اس ٹمپریچر میں مزید کمی کا امکان محکمہ آفس کی طرف سے ظاہر کیا گیا ہے آج شام کے وقت۔ میٹ آفس کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب شمالی علاقہ جات میں آج شام کو اور رات کو برف باری ہوگی تو لندن کے مختلف علاقوں میں بھی برف باری ہو سکتی ہے، جس سے جو درجہ حرارت ہے اس میں مزید کمی واقع آئے گی۔ اس حوالے سے میٹ آفس کا کہنا ہے کہ جو گزشتہ 10 روز سے زائد جو سردی کی لہر تھی برطانیہ میں، اس میں کل کمی آنے کا امکان ہے، جبکہ جو درجہ حرارت ہے کل کا وہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھنے کا امکان بتایا جا رہا ہے، جس سے سردی کی شدت میں یقینی طور پر ایک واضح کمی واقع ہوگی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ سندھ حکومت کی جانب سے پورٹ گرینڈ میں سیلاب متاثرین کے آرٹ کی نمائش اور سٹال کا آخری روز۔ سیلاب متاثرین سندھ حکومت کے اس اقدام سے کافی خوش نظر آئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمنا نثار سے۔
वक्त मैं मौजूद हूँ कराची पोर्ट ग्रैंड में, जहाँ सिंध हुकूमत महकमे सकाफत की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए एक बहुत ही अच्छा क्राफ्ट फेस्टिवल का इनेकाद किया गया है। आज क्राफ्ट फेस्टिवल का तीसरा और आखिरी रोज़ है, जहाँ सैलाब मुतासरीन के लिए ऐसा प्लेटफॉर्म फराहम किया गया है जहाँ वो अपने जो आर्ट हैं, अपनी जो हाथ से बनाई गई चीज़ें हैं उसकी नुमाइश कर सकें और उससे थोड़े से पैसे कमा के अपने थोड़ी सी जो ज़रूरत है वो पूरी कर सकें। इसी हवाले से हम बात करेंगे, हमारे साथ स्टॉल की जो है मालिक जो हैं वो मौजूद हैं। जी आप बताएं कि जो सिंध हुकूमत की जानिब से जो इतने अच्छा आप लोग को प्लेटफॉर्म दिया गया है कि आप अपनी आर्ट की नुमाइश करें, इस हवाले से सिंध हुकूमत की जानिब क्या कहना चाहेंगे आप? कि हम सिंध हुकूमत के बहुत शुक्रगुजार हैं जो ये ऐसा मौका दिया हमें कि ये आकर आप यहाँ पे काम करें, सेल करें, जो आपकी चीज़ें सेल हो जाएं। वैसे तो हम बहुत मुतासिर, हमारी सिंध बहुत मुतासिर हुई है बरसात की वजह से। उसकी वजह से कोई और जो औरतें गांव में रहती हैं वो थोड़ा थोड़ा काम करके, बेचारी गरीब जो अपने लिए काम करके घर में आटा चीनी वगैरह लेती है, उस वजह से उन औरतों की चीज़ें लेके हम बेचेंगे ज़्यादा ख़रीदारी कर रहे हैं। अब हम सिंध हुकूमत के शुक्रगुजार हैं जो हमें ये मौका दिया। यही सिंध हुकूमत की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए जो प्लेटफॉर्म फराहम किया गया है, यहाँ पे सैलाब मुतासरीन जो हैं वो आके अपने स्टॉल लगाए। उन्होंने यही कहा कि हम सिंध हुकूमत के बड़े शुक्रगुजार हैं और यहाँ पे ज़्यादातर जो स्टॉल लगाए हुए हैं मर्द भी शरीक हैं यहाँ पे, और उसके अलावा जो ख़वातीन की भी जो एक बड़ी तादाद मौजूद है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए 24 न्यूज़।